अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग फ्राम कोटली सदियाँ। इस वक्त ही मैं निकला हूँ एक रैंडम राइड पे और काफ़ी टाइम से बोर हो रहा था घर बैठे बैठे, तो मैंने कहा क्यों ना एक रैंडम राइड करते हैं। मुझे नहीं पता मैं कहाँ जा रहा हूँ और एक लंबा ट्रैक मैंने ले लिया है। कोटली सतियाँ रोड पे इस वक्त मैं मौजूद हूँ और एग्जैक्टली मेरे पीछे आप ड्रोन फुटेज में भी देख रहे हैं, नीला सन के पॉइंट पे, पिकनिक पॉइंट पे मैं मौजूद हूँ। और यहाँ से मैं जी जा रहा हूँ आगे कोटली सतियाँ, मेन कोटली सतियाँ की तरफ। और कोटली सतियाँ से हो सकता है मैं पंचपीर की तरफ निकलूँ और कहूटा से होता हूँ वापस आऊँ, या जो भी सीन है अभी कुछ भी डिसाइडेड नहीं है। चलते हैं जी, अल्लाह का नाम लेके अपनी राइड स्टार्ट करते हैं। जो जो होगा साथ साथ आपको दिखाता रहूँगा। होपफुली आज का दिन हमारा बहुत अच्छा गुजरेगा। بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم ویل جناب اللہ کا نام لے کے اپنی رائڈ کو سٹارٹ کر دی ہے اور کافی ٹائم سے میں انجوائے کرتا ہوا آ رہا ہوں اس خوبصورت سے دنوئی فارسٹ کو اور کوٹلی ستیاں کا جو ہے روڈ اس کو میں نے ایگزٹ کر دیا ہے میں نے کہا آرام سکون سے رائڈ آج کرنی ہے تو کیوں نہ خوبصورت سے جنگل کی طرف جائیں اور دنوئی ہلز کو کراس کریں اور دنوئی فارسٹ کے اندر رائڈ کریں یہ دیکھ چیک کریں کتنا خوبصورت یہ راستہ ہے اور اس وقت موسم بھی بہت اچھا ہے دھوپ بھی مزے کی ہے اور ٹھنڈی ہوا بھی مزے کی ہے مطلب اتنا زیادہ مطلب ٹھنڈا موسم نہیں ہے میں نے گلوز بھی نہیں پہنے اور اٹس گوئنگ سو پرفیکٹ اب بھی یہاں سے میں کوئی شاپ دیکھوں گا اور وہاں سے میں کوشش کروں میرے پاس پانی بھی نہیں ہے ایکچولی اور کچھ سنیکس وغیرہ میں کھانے کے لیے لے لیتا ہوں کیونکہ آگے کسی خوبصورت سی جگہ پہ جا کے ہم بیٹھیں گے اور کریں گے انجوائے سنیکس اس وقت میں موجود ہوں جی پنچ پیر راکس کے ایریے میں آپ سامنے راکس دیکھ رہے ہیں یہ نیچے نڑ کا بازار ہے یہاں پہ انٹر ہوں گا اور پھر اس سے آگے میں جاؤں گا پنچ پیر کی طرف اور آج کا میرا پلان یہ ہے کہ پنچ پیر کا جو ہے سن سیٹ میں نے انجوائے کرنا ہے اور اس کے مزے کا ٹائم لیپس اور ڈرون شاٹس میں آپ کو دکھاؤں گا کہ پنچ پیر میں سے پنچ پیر کے پوائنٹ پہ سن سیٹ کتنا زبردست اور کمال کا نظر آتا ہے جناب میں پہنچ چکا ہوں پنچ پیر راکس پہ اور بہت ہی کمال کے ویو پوائنٹ پہ میں بیٹھا ہوں آل دو کیمرے میں نظر نہیں آئے گا تھوڑا سا میں انتظار کر رہا ہوں کہ سورج نیچے جائے تاکہ ویو تھوڑا سا کلیئر ہو تو آپ لوگوں کو بھی دکھاؤں
अभी यहाँ पे मैं करने लगा हूँ अपना लंच, और रास्ते से ही नड़ बाज़ार से ही मैंने कुछ चीज़ें परचेज़ की थी, और यहाँ बैठ के मज़े से इस खूबसूरत से नज़ारे के साथ जो है मैं करता हूँ लंच। इस टाइम जो है सही यक किस्म की ठंडी हवा चलना शुरू हो गई है, और सही वाली यकदम जो है सर्दी आ चुकी है, और मेरे पीछे आप देख सकते हैं बहुत ही कमाल का जो है सनसेट हो रहा है, और मैं कोशिश करता हूँ कि आपको सनसेट का टाइम लैप्स भी दिखाऊं, लेकिन यार इट्स सुपर कमाल क्या जो है यहाँ से नज़ारा है। जैसे कि मैंने पहले बताया फॉगी बहुत ज़्यादा है, लेकिन फिर भी ये चेक करें व्यू, ओ माय गॉडनेस यार बहुत कमाल का लवली, ये चेक करें। सो अभी बनाता हूँ चाय का बड़ा दिल कर रहा है, चाय पीते हैं, इतने में सनसेट हो जाएगा, चाय के साथ सनसेट का नज़ारा एंजॉय करेंगे, उसके बाद फिर इंशाल्लाह वापसी का सफ़र हम स्टार्ट करेंगे, क्योंकि जैसे ही सूरज पूरा नीचे चला जाएगा तो फिर अच्छी खासी ठंड शुरू हो जाएगी।